तोबा नऊजुबिल्लाह, ये खुद समझते तो अपने आप को खुदा है, बट ये खुदा नहीं है, खुदा ऊपर बैठा है। जजेस का जीना मुश्किल कर दिया है, उनकी औलादों का जीना मुश्किल कर दिया। माजरत के साथ हम इस वक्त एक बेहया कौम से डील कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बात तो जी मैंने आप ही के साथ आज से 2 हफ्ते पहले कही थी। खान साहब की जब आखिरी पेशी होनी थी साइफर की और वो नहीं हुई, कि ये लोग 200 जो खान साहब पे झूठे नकली केसेस बनाए वो इसलिए थोड़ी बनाए हैं कि खान साहब को इंसाफ मिले। वो तो तंग करने के लिए किए कि जब तक खान साहब कोई डील नहीं मानते, अपने आप को सियासत से गायब ना कर दें, पस मंजर से हट ना जाएं, तो ये तो तंग करते रहेंगे। देखिए खान साहब तो उनके लिए छोटी सी चीज़ है, वो तो जजेस को नहीं छोड़ रहे हैं। जजेस का जीना मुश्किल कर दिया है, उनकी औलादों का जीना मुश्किल कर दिया, तो इमरान खान उनके लिए क्या चीज़ है। मैम अगर खान साहब डील नहीं करते तो फिर खान साहब अंदर ही रहेंगे, तो फिर मतलब तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या होगा? नहीं, अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान की आवाम खुद लिखेगी। आपने देख लिया 8 फरवरी को आवाम निकली और जितने ये बड़े बड़े अपने आप को हीरो और बड़े क्या कहते हैं नजूमी बनाते थे कि देख लेना। हाँ, फॉर्म 47 से और 9 फरवरी का अलग इलेक्शन हुआ, वो उन्होंने बेशक अपना पूरा कर लिया, बट 8 फरवरी को जो आवाम ने अपना जोश वलवला दिखाया, टेलीफोन बंद, इंटरनेट बंद, लोग फिर भी निकले। मौत का खौफ था, बॉम्ब ब्लास्ट का खौफ था, कोई घर में नहीं बैठा। अब आपने देख लिया AJK में क्या हुआ, जो जुल्म बर्बरित हुए, जो कल इसी हाई कोर्ट में जो है अहमद फरहाद, उसके केस में क्या किस किस्म की बातें हुई। अब अल्हम्दुलिल्लाह आई थिंक क्योंकि जो 2 साल से PTI कह रही थी, इमरान खान कह रहा था कि हमारे वर्कर, हमारी बच्चियां, हमारे छोटे जवान लड़के बूढ़े मतलब लाठी चार्जे मार कुटे बर्बाद कर दिया। अब वही चीज़ बहावल नगर पुलिस पे भी हो गई, जुडिशरी पे भी हो गई। अब तो ये चीज़ बढ़ती जाएगी ना। अब तो ये ब्यूरोक्रेट कमिश्नर रावलपिंडी गायब है, मौलवियों पे अब ये होगा। आपने देख लिया उस दिन हमारे जमात इस्लामी की सेनेटर मुश्ताक की बीवी और बच्चे को उठा लिया था क्योंकि फ़लस्तीन के लिए क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कल सुना डी चौक में उल्टा सीधा काम हुआ है, किसी बच्चों का एक्सीडेंट किया, कोई गाड़ी उन पे चढ़ी है फ़लस्तीन के लिए। तो देखिए ये अब आवाम खुद करेगी। और ये जो इस वक्त शिद्दत बढ़ रही है ना केसेस की कि जल्दी डील करे, जो हमें सुनने में आता है। देखिए मैं भी आपकी तरह एक पाकिस्तानी बाशिंदा हूँ, अगर मैं MNA ना भी हूँ, PTI से ना भी हूँ, मैं आपकी तरह एक टैक्स पेयर हूँ, एक आम पाकिस्तानी हूँ। मुझे बिजली गैस पानी का हक है, वो तो दे ही नहीं रहे। और सुना कि बजट में अभी उन लोगों ने क़यामत हम पे डाल देनी है। तो अब तो ये अवाम निकलेगी और इनको यही डर लग रहा है कि इससे पहले कि अवाम कुछ करे हम कुछ गड़बड़ करें। ये बार बार चिंगारी लगाते हैं और अल्लाह का शुक्र है अवाम भी समझदार है, PTI वाले भी समझदार है, कोई चिंगारी को हाथ ही नहीं लगाता। ये 9 मई वाला जो ड्रामा था इस साल फिर करना चाह रहे थे। किसी ने, मुझे एक बंदे ने अटैक किया उस दिन, प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, आके अटैक किया, हमने जवाब नहीं दिया, फजूल लैंग्वेज इस्तेमाल की, फजूल धक्के शक्के मारे। हमने कहा हम जवाब नहीं देंगे, पता क्या आप क्या चाहते कि FIR है, कटे वर्कर्स पे हम कटने नहीं देंगे। एक तरफ ये केसेस आप आवाम को तसलियां दी जा रही हैं कि इमरान खान साहब बाहर जल्द आएंगे, एक तरफ नए से नए केसेस भी आ रहे हैं, जैसे टैरियन का भी केस समाअत के लिए मुकर्रर हो गया। तो क्या ये आसार हैं खान साहब के कि वो बाहर आएंगे कि ज्यादा देर अंदर रहेंगे? देखें ये तमाम केसेस सियासी हैं, ठीक है। खान साहब डील नहीं कर रहे तो तंग करते रहेंगे, चाहे टेरियन हो गया चाहे दूसरा हो गया। माजरत के साथ हम इस वक्त एक बेहया कौम से डील कर रहे हैं, जो औरतों की इज्जत, बच्चियों की इज्जत। टेरियन के केस का जो फैसला सो होगा, लेकिन उस बच्ची के दिमाग पर जो असर हुआ वो जिसकी भी बच्ची है उसके साथ जो लोग खिलवाड़ ये कर रहे हैं, अल्लाह माफी दे। एक अंग्रेजी में एक सेइंग है, प्लेइंग गॉड विद पीपल्स लाइव्स। ये लोग अपने आप को फिरौन समझ के लोगों की जिंदगियों में हाथ तो डालते हैं, लेकिन इसका बहुत बहुत बुरा रिजल्ट आएगा। अच्छा, आने वाले दिनों में सुना है कि अली मीन गंडापुर जो है वो पेशावर से काफिले लेके इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं, तो ये किस नौयत का एहतजाज होगा? देखिए हमें तो जितना पता था एक फैसलाबाद का एहतजाज था जो हमें इजाज़त नहीं मिली करने की 10 तारीख को। अब सुना 17 को पुश हो गया है, फिर एक इस्लामाबाद में हो रहा है, F9 पार्क में, KP से। अब ये तो पूरे पाकिस्तान से एहतजाज निकलेगा। ये जो मुल्तान में इन लोगों ने धांधली की है दोबारा इलेक्शन में, इस दफ़ा तो वो अपने तैयार फॉर्म 45 लेके आए हुए थे, ऐसी ज़बरदस्त धांधली की थी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि ये लोग तोबा नऊजुबिल्लाह, ये खुद समझते तो अपने आप को खुदा है, बट ये खुदा नहीं है, खुदा ऊपर बैठा है। तो उनकी वो चोरी, इनका वो छोटापन नज़र आ जाता है। लेकिन देखिए इस वक्त मैं बता रही हूँ ना, सब कुछ जो भी करेगी अवाम करेगी। आपको एक पॉलिटिकल लीडर शायद सामने ना नजर आए, सारे छुपे होंगे, ये अवाम निकली होगी सड़कों पे। आपसे कुछ देर पहले यहाँ पे वफात गुजरा है, बैरिस्टर दानियाल आया था, बैरिस्टर अकील आए थे, उन्होंने ये कहा जी कि लापता अफराद जो चाइना में भी होते हैं, अमेरिका में भी होते हैं, इंडिया में भी होते हैं। इस पर आप क्या कहेंगे? मतलब एक गैर कानूनी काम है, अगर दूसरे ममालिक में होता है तो क्या पाकिस्तान में से जायज़ करार देंगे? तो 3 बातें हैं, बैरिस्टर दानियाल और दूसरी जो आपने बताया बैरिस्टर अकील। दोनों को मैं जानती हूँ, मेरी बहन की उनसे रिश्ते हैं, फैमिली है, दोस्ती हैं, तो मैं उनके पास ज़ाती बात तो कुछ नहीं कहूँगी। लेकिन ये मैं ज़रूर कह दूँ कि ये कितनी गलत बात उन्होंने कही है ना। जिस माँ से उसका बेटा या बेटी छीन ली गई उससे पूछो। ये जो है ना, ये जो तकलीफ है, ये जो खेल है,
یہ اس طرح نہیں ختم ہوگا. جس ایک سیکنڈ ہولڈ کریں. علی خان دیکھو راشد, علی خان سر دیکھو راشد, دیکھو راشد, دے وانٹ آ جائے سر 2 منٹ. واپسی کی چاہتے ہی آپ کو علی ماں پائی کرنا, میڈم یہ آپ کو کاٹنا پڑے گا بیچ میں. اچھا, واپسی میں کرتے ہوتے ہیں. سوال کے دوبارہ شروع سے جواب دیتی ہوں. ٹھیک ہے. بیرسٹر عقیل کو اور بیرسٹر دانیال دونوں کی ہماری فیملی جان پہچان ہے, تو میں ذاتی کوئی بات نہیں کروں گی. یہ میں ضرور کہوں گی کہ ینگ ہیں, ان ایکسپیرینسڈ ہیں. کسی نے ان کو کوئی نیریٹو مریم اورنگزیب ٹائپ بندے نے پکڑوا دیا, انہوں نے بول دیا. یہ انہوں نے اتنی بے عقلی تو نہیں کہوں گی, سادگی کی بات کی ہے. کسی کے بیٹے کو گھر سے چھیننا, اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے بوریم میں واپس کرنے, تو MQM کرتی تھی ایک زمانے میں. تو پورا پاکستان MQM ہو گئے. وہ تو اپنا آپ کو سیاسی پارٹی کہتے ہیں, بٹ یہ سیاسی پارٹیاں اس طرح کرتی ہیں کہ لوگوں کی چیتڑیں اڑا دیں. تو اگر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب سے PDM Part 2 آئی ہے, اب ہمارے بیٹے بیٹیوں کو, اگر آپ کو یاد ہے 2 ہفتے پہلے 7 سے 11 تاریخ تک ISPR صاحب وہ کسی نے بہت ہی عجیب سی ویڈیو بنا کے دی تھی, اور اس سے بھی زیادہ عجیب تقریر, نام میرا نہیں لیا بٹ میرا ریحانہ ڈار, عثمان ڈار, شہریار افریدی, مراد سعید, ہم سب کے چہرے دکھا رہے تھے کہ یہ انتشاری ٹولہ ہے, ان کو لوگوں نے ہٹا دیا. میری تقریر کا آخری کلپ دکھایا. تقریر کے شروع میں میری کیا تھا, میں نے کہا آج خان کو اٹھایا, کل اس کی بیوی کو اٹھائیں گے, پھر مجھے, میری والدہ کو, پھر آپ سب کی بہنوں کو, آپ کے بھائیوں کو, آپ کے بچوں کو. 2 سال بعد ایگزیکٹلی وہی ہوا ہے. نامعلوم افراد آ کے نامعلوم کو اٹھا کے لے جاتے ہیں. بھائی یہ معلوم کو کیوں نہیں اٹھا کے لے کے جاتے ہیں؟ جو کھرب پتی ارب پتی ہیں, لوگوں کو تو اغوا برائے تاوان چاہیے ہوتا ہے نا, بیان تو نہیں چاہیے ہوتا نا. بیان تو ایک نیا فیشن بن گیا پاکستان میں. جی میں مذمت کرتی ہوں. آپ اغوا صحیح والا اغوا کرے, پیسے لے 2-3 ارب, جو مالدار ہے PM کو اٹھائیں, CM کو اٹھائیں, ہمارے والے کو بے شک اٹھا لیں, گورنر کو اٹھائیں, بڑے بڑے لوگوں کو اٹھائیں کہ آپ کچھ پیسہ شیسا ملے. آپ غریب ایک شاعر کو آپ اس کی زبان بند کر رہے ہیں. مطلب خدا کا خوف کریں. اور جو بندہ اس کو ڈیفینڈ کرتا ہے نا, یاد رکھیں, میں دوبارہ بتا رہی ہوں کہ ان دونوں نے بہت بے عقلی کی بات کہی ہے. اس طرح کی بات کرنے والا یہ بہت بڑی بات ہے. کہتے ہیں اپنے اللہ کے عرش کو مت للکارا کرو, اس کی بہت سخت سزا ہوتی ہے. میڈم یہ بتائیے گا کہ بہت سارے ایسے سینئر رہنما PTI کے جنہوں نے پریس کانفرنس کر دی تھی, ابھی دوبارہ PTI میں آنا چاہ رہے ہیں, ان میں سے کون سے نام ہیں جن کو آپ قبول کریں گے واپس PTI میں؟ دیکھیے, جن کو خان قبول کرے گا, ہم سب کو قبول کرنا پڑے گا. لیکن ابھی خان صاحب نے بول دیا کہ جب تک میں خود جیل سے نہیں آتا میں کسی کو واپس نہیں لا رہا. اسد عمر, فواد چودھری یا اس طرح کے ملائکہ خان صاحب پہ بخاری, ڈیپینڈ کرے گا. خان صاحب جو وہ کہیں گے وہی جو ہوگا. وہ کہیں گے. میم ابھی جو ملتان میں الیکشن ہوا, ضمنی الیکشن, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ وہ ابھی ایک گھر سے 4 سیٹیں ہو گئی ہیں. فارم 45 ہو گیا, یہی تو میں بتا رہی ہوں. بیچارے پاکستان کا ملیدہ بنا دیا. چلیں شکریہ. باہر آ جائیں گے. میرے پاس چلے تو کل ان کو نکالے تھے شام کو, لیکن میری مرضی سے تھوڑی ہوگا. حالات کیا بتا رہے ہیں؟ حالات تو یہ بتا رہے کہ ہمارے 2 MNAs عمیر نیازی صاحب اور جمال احسن پہ انہوں نے سیڈیشن 124A میں کیس ڈال دیا. جو اگر آپ یاد ہے مجھے پچھلے سال یہ کیس کیا تھا, پھر وہ شکی اڑا دی تھی جج نے قانون سے, اور وہ قانون جو ہے ہی نہیں کتابوں پہ, اس کا انہوں نے اس پہ کیس ڈال دیا. دماغ خراب ہو گیا. آپ اسٹوڈنٹس کنونشن کرو گے, آپ اس پہ غداری کا کیس کرو گے, سیڈیشن. یہ تو انگریزوں کے زمانے کا تھا. مطلب یہ لوگ بائیڈن سے اتنے امپریس ہیں نا کہ انہوں نے کوئی انسانیت والا کام نہیں کرنا. میڈم اگر آپ کی حکومت آ جاتی ہے تو پاکستان کے قوانین میں کون سی تبدیلیاں کروائیں گی؟ صبر تو کرے, ابھی سے بتا دیا تو پھر تمہاری حکومت آنے نہیں دیں گے نا.